शेख रशीद ने दावा किया है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोटिंग का हक मिला तो 40 हल्के पंजाब के और 80 पूरे मुल्क से इमरान खान को वोट करेंगे और ये फैसला कौन होगा पीटीआई के हक में। महमल, हमारी डिबेट चल रही थी, पहले आप अपनी राय बताइए कि क्या प्रिंसिपल स्टांस पर आप समझती हैं, और जैसे सोहेल साहब ने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के पीएम होंगे, फिर पाकिस्तानियों के पीएम नहीं होंगे, क्या आप भी ये डिफरेंस महसूस करती हैं? अच्छा, इधर पहली तो चीज है कि शेख साहब को पता नहीं उनके पास कौन सा डेटा है, क्या है, क्योंकि जिस तरह पहली चीज है, सोहेल साहब ने एक बात की है कि अभी तक तो प्रोसेस किस तरीके से होने हैं। अभी तो आपने भी बताया कि फवाद साहब ने भी यही कहा है कि इंटरनेट वोटिंग से होगा, लेकिन जाहिर बात है उसके ऊपर भी तय होनी है ना प्रोसेस वगैरह, तो क्या वो हो जाएगा, ईसीपी मानेगा, क्या सब कुछ होगा। उन्होंने इतनी ज्यादा सीटें 40 और फिर 80 उन्होंने बना दी। अच्छा, जाहिद किशकोरी साहब ने इसके ऊपर कुछ स्टोरीज की थी बड़ी अच्छी, द न्यूज और जियो के लिए, तो उसके अंदर उन्होंने कहा कि वैसे तो ये सोहेल साहब ने बताया कि 1 करोड़ जो है वो लोग हैं जिनके जो नायकॉप वगैरह जिनके पास है। अच्छा, उनमें से ओवर 80% जो है अकॉर्डिंग टू जाहिद किशकोरी वो 6 ममालिक में रहते हैं, सऊदी अरब, यूएई, ओमान, कनाडा, अमेरिका और बरतानिया। अच्छा, आप अगर उनमें ये सऊदी अरब, यूएई, ओमान वाले अगर आप देखेंगे, मैं बाकियों में तो बाद में आती है, लेकिन ये मोस्टली हमारी लेबर क्लास है, हमारी वर्किंग क्लास है। तो अब ये देख लें कि किस किस्म का आय वोटिंग होता है या कोई और चीज होता है, कॉम्प्लिकेटेड है कि नहीं, क्या आया कि उन लोगों को उस दिन छुट्टी मिल सकेगी इलेक्शन वाले दिन, क्या प्रोसीजर हो गया, कुछ दिन दिए जाएंगे, किस तरीके से वोट कास्ट हो रहे हैं। अच्छा, फिर जाहिद साहब किशकोरी साहब के मुताबिक जब वैसे तो सारी पार्टीज बहुत दावा करती है और पीटीआई की वाकई सबसे ज्यादा जो है वो वैसे ऑर्गेनाइजेशन है उधर, लेकिन जब उन्होंने चेक किया ऑफिशियल डेटा कि कितने एक्टिव मेंबर्स है, तो पीटीआई के सबसे ज्यादा जो है वो 0.5 मिलियन है, ठीक है, नून के 0.3 मिलियन है और पीपल्स पार्टी के 1,20,000 है। तो ये एक्चुअली एक्टिव मेंबर्स है, तो ये तो कोई ज्यादा इस तरह के नहीं है कि जो 40 या 80 सीटों के ऊपर जो है वो इस तरीके से कोई इफेक्ट कर सकते हैं। और ये ग्लोबल ट्रेंड है ओवरसीज वोटर्स का, वो होता है कि अराउंड 10% का, वो भी उन्होंने मेंशन किया। तो मेरा नहीं ख्याल कि एक तो इतनी ज्यादा सीटें, एक तो खैर पहले प्रोसीजर तय हो जाए, अगर हो जाता है तो उसमें भी इतनी ज्यादा सीटें नहीं होंगी, कुछ सीटें जरूर होंगी, क्योंकि देखिए वोट डिवाइडेड होता है, आपने एरिया वाइज भी डायसेक्ट करना है कि किस सीट के ऊपर क्या मेरे। अच्छा, फिर दरमियान में ये डिबेट आती है ना, अपोजिशन खासतौर पे ये मुद्दा उठाती है कि जब आप इंटरनेट के थ्रू वोटिंग करेंगे तो आपका सिस्टम मैनिपुलेट हो सकेगा, आप उसको आसानी से दरमियान में आपने वहां से बैठ के किसने वोट भेजे गुजरावाला में डाल दें आप 500 वोट, उसके ऊपर तो क्या बहुत पता। लंबी डिबेट है कि अगर इंटरनेट वोटिंग की इजाजत उनको दे रही है तो जो पाकिस्तान के अंदर लोग हैं क्या उनको भी मिलेगी इंटरनेट वोटिंग की इजाजत? हो सकता है वो अपने दूसरे शहर में हो, आप कराची में, आपका शहर लाहौर है, आपका वोट लाहौर में, मैं जिस तरह लाहौर बैठी हूँ, मेरा वोट फैसलाबाद के अंदर है, मैंने नहीं अभी तक चेंज कराया, तो मैं अगर फैसलाबाद नहीं जा सकती तो क्या मुझे भी इंटरनेट वोटिंग की इजाजत है, या पोस्टल बैलेट जो भी करेंगे। तो ये भी एक बहुत सारी चीजें हैं। दूसरा, मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा शायद ओवर एस्टिमेट भी कर लिया जाता है कुछ सोशल मीडिया के ट्रेंड्स को भी करने के लिए ना, उन्होंने भी काफी ज्यादा वो सोशल मीडिया। अच्छा, ये तो हम जरा भट्टी साहब के पास में लेके जाती हूँ कि शेख रशीद साहब जो दावा कर रहे हैं ये कोई ओवर एस्टिमेट है, कोई खबर है उनको, क्या गीदर सिंह है शेख रशीद साहब के पास, बड़े दावे शावे लेके आते हैं। सुहेल साहब, हसन साहब ने बड़े प्यारे पॉइंट्स उठाए हैं, सर कैसे जवाब देंगे? उनका कहते हैं एक्सपोजर ज्यादा होता है ओवरसीज पाकिस्तानियों का, वोट का हक होना चाहिए उनको। बिल्कुल, हसन निसार साहब की बात 100% दुरुस्त है, उनका शऊर हमसे मुख्तलिफ है, हमसे बेहतर है उनके, लेकिन ये भी देखना चाहिए कि क्या जो हमारे मसाइल हैं उनके मसाइल हैं क्या। मैंने जो पहले किया, क्या वो बिजली के बिल उनको आते हैं ज्यादा हमारी तरह? क्या सुई गैस उनकी बंद होती है? क्या उनके वो मसाइल हैं, क्या उन्हें लाइनों में लगना पड़ता है? तो बात यह है कि ओवरसीज पाकिस्तानी तमाम तर बातों के बावजूद हमसे मुख्तलिफ हालात में रहते हैं और उनकी मुख्तलिफ सोच है हमसे। तो अगर पाकिस्तान के रहने वाले लोगों की सोच के मुताबिक प्राइम मिनिस्टर नहीं बनना, ओवरसीज में रहने वालों के मुताबिक प्राइम मिनिस्टर बनना है, तो मैं तो उसको ओवरसीज का प्राइम मिनिस्टर कहूंगा, मैं उसको पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर नहीं कहूंगा। तो नहीं मैडम शेख देखें, सोहेल साहब जो कह रहे हैं वो एक सच है, लेकिन जुज़वी सच है। और दूसरी बात यह कि यहाँ अगर बिजली का बिल ज्यादा आता है तो इन मोस्ट ऑफ द केसेस
جو بچے جو فیملیز کے جو لوگ جو ریمیٹنسز کی ہم بات کرتے ہیں وہ بجلی کا بل انہی پہ پڑتا ہے الٹیمیٹلی. لیکن جزوی طور پہ یہ بات بالکل سہیل صاحب کی اپنی جگہ پہ درست ہے. یہ ایک اپنی جگہ پہ ایک آرگیومنٹ ہے, یہ حتمی آرگیومنٹ نہیں ہے لیکن ڈیفینیٹلی ایک بڑا سیریس آرگیومنٹ ہے یہ. اچھا, ان کی دنیا مختلف ہوتی ہے, ان کی پریورٹیز مختلف ہوتی ہیں, ان کا رویہ, ان کے مطالبات, ان کی خواہشات ہم لوگوں سے بہت مختلف ہوتی ہیں, ان کی ضروریات مختلف ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, اس میں تو کوئی شک ہے ہی نہیں. بٹ یہاں تو میں نے آپ کے کنٹیسٹ کر رہا تھا. استاد محترم نے جزوی طور پر ہاں کر دی ہے, نہ کر دی ہے, بلکہ آپ بتائیں. میڈم شیخ, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ الحمدللہ وہ نہیں ہوتا کہ ابھی جانچ چڑھی نہیں تو سہیل وڑائے صاحب نے اس میں رولا ڈال دیا ہے کہ یہ اوورسیز کے پاکستانی کے وزیر اعظم ہوں گے, تو پہلے تو ان کو یہ مبارکباد. دوسری بات یہ ہے میڈم شیخ کہ اگر ان کے حالات ہمارے مطابق نہیں ہیں, اگر ان کے حالات ہمارے مطابق نہیں ہیں تو کیا وہ پاکستانی نہیں ہیں؟ پاکستانی تو ہیں نا. اور دوسری بات ہے ان کے رشتہ دار بھی ہیں. اور تیسری بات ہے وہ ملک سے, ہم سے جب بات ہوتی ہے ہم سے زیادہ درد رکھتے ہیں, زیادہ کنسرن شو کرتے ہیں, زیادہ فکر مند ہوتے ہیں. اور چوتھی بات یہ ہے کہ آپ ڈالر کر رہے ہو, آپ سارا کچھ کر رہے ہو, جو ڈالر بھجواتے ہیں مجھے ہی بھجواتے ہوں گے. مانا کہ میمل کو, میرا رشتہ دار میمل کو نہیں بھجواتا ہوگا, لیکن میں تو پاکستان میں ہی خرچتا ہوں نا. تو کیا سہیل صاحب کی بات مان کر سب سے پہلے ان کی گیس کٹوائیں, ان کی سڑکیں توڑیں, ان کو لائنوں میں لگوائیں, ان کی بجلی بند کریں, ان کو بھوکا رکھیں, یوٹیلٹی اسٹوروں پہ لائیں, پھر ان کو ووٹ کا حق دیں بھائی. اور آخری بات, شیخ رشید صاحب کا یہ دعویٰ جو ہے, یہ دعویٰ میں نہیں مانتا کہ 40 سے 80 پر فرق پڑے گا, لیکن فرق پڑے گا اور پی ٹی آئی کو زیادہ مارجن ہوگا, اس میں فائدہ زیادہ. ٹھیک ہے, اوکے, ٹھیک ہے. میں جلدی سے ایڈ کیجیے گا, سہیل صاحب کا جواب لیتے. دیکھیے اچھا علینا, دیکھیے میرا اس کے اندر یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی کو آلریڈی ووٹنگ رائٹ تو ہے نا, کہ ہمارے اپنے آئین کے مطابق صرف طریقہ کار نہیں طے کیا گیا. یا تو ہم نے انڈیا کی طرح بین کر دیا ہوتا کہ آپ ڈبل پاسپورٹ نہیں رکھ سکتے, ڈوئل نیشنلٹی نہیں رکھ سکتے, تو ڈوئل نیشنلٹی کی ہے اجازت, چلے انہیں فیسیلیٹیٹ بھی کر دیں. جو سہیل صاحب کی بات کریں وہ ایک موسٹلی اربن ووٹر جو یہاں پر بھی بہت ہوتا ہے, وہ اس سے لوگ بات کریں. لیکن ہماری تو بہت زیادہ لیبر کلاس ادھر ہے. مجھے تو یہ فکر ہے کہ ان کو کیا وہ جو ہوسٹ ممالک ہیں کیا وہ رائٹ دیں گی, کیا وہ ان کو یہ میکنزم میں ان کو پارٹیسپیٹ کرنے دیں گے, یا صرف یہی اربن ورسز رورل اور ایک کلاس ڈیوائڈ والا اوورسیز ووٹ ہوگا. وہ بھی حکومت کو دیکھنا چاہیے کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں جو بہت سارے لوگ اصل میں جو اوورسیز ہیں ادھر جو بیٹھے ہوئے ہیں. سہیل صاحب بٹی صاحب کہتے ہیں ابھی بارات آئی نہیں, آپ نے پہلے ہی اوورسیز پاکستانیوں کے وزیر اعظم بنا دیے. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ میں بڑے درد دل سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے جو 22 کروڑ لوگ ہیں یہ بڑے تکلیف میں ہیں. تو ان کا مذاق نہ اڑائیں کہ جی صرف 1 کروڑ جو باہر بیٹھا ہوا ہے وہ فیصلہ کر دے گا اور اس سے سوئنگ آ جائے گی اور اس سے پرائم منسٹر بن جائے گا. مجھے تو صرف بات یہ ہے کہ یہ جو 22 کروڑ بیچارے مسائل کا گرفتار ہیں ان کا خیال کریں, ان کے مطابق ان کے دکھوں کا جو حل نکالے, وہ پرائم منسٹر بننا چاہیے. جو اوورسیز پاکستانیوں کے شعور کا محافظ ہو وہ نہیں بننا چاہیے. پاکستانیوں کے جو وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, میں ان کی بڑی قدر کرتا ہوں, لیکن وہ دیکھیں وہ اپنے ان کو وہاں بھی حق حاصل ہے, وہاں بھی ووٹ ڈالتے ہیں, تو وہاں پہ ان کی سوچ اور ہے, ان کے حالات اور ہیں.